भारत न्यूज़ 91 में आपका स्वागत है। इस वक्त मेरे सामने मशहूर आलिम दीन मौलाना अनवर अली कासमी। मौलाना अनवर अली कासमी से कुछ सवाल करूंगा कि आपने इससे पहले दिल्ली की रौनकें देखी है, बाज़ारों की रौनक को आपने देखा है, जामा मस्जिद की गलियों को आपने देखा है, लेकिन पिछली ईद और इस ईद में, ये लॉकडाउन में जो ईद आई है, इसमें क्या फ़र्क आप देखते हैं? इसमें क्या फ़र्क महसूस करते हैं कि जिसमें औरतें जो है पिछली ईद में औरतें जो है मार्केट जाती थी, शॉपिंग करती थी, अपने लिए ड्रेस खरीदती थी और बच्चों के लिए कपड़े खरीदती थी और घरों में पकवान, तरह तरह के पकवान बनते थे, लेकिन इस लॉकडाउन में जो ईद आई है इसमें उन लोगों को बहुत ही दुश्वारी हो रही है। इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, लॉकडाउन की ईद और पिछली ईदों में बड़ा फ़र्क ये है कि लॉकडाउन जिसका जो तकरीबन चौथे राउंड में 2 महीने से ज़्यादा का हो चुका है, और मुसलमान ही नहीं बल्कि पूरा हर हिंदुस्तानी, दुनिया में हर आदमी रोज़गार और भुखमरी से परेशान है इस वक्त। और ऐसे हालात में अगर ये हम माह रमज़ान जो मुबारक महीना आज हम अलविदा कह रहे हैं जिसे, ये ऐसे हालात में आया, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे हालात में गुज़रा और बड़े पुरसुकून अंदाज से इस माह मुबारक को अल्हम्दुलिल्लाह इख्तिताम तक पहुंचने का मौका मिला है। बड़ी खुशी की बात है। अल्लाह ताला हमारे इन इख्तितामी साअतों को रमज़ान मुबारक की कबूल फरमाए। हमसे जो कुछ हो सका अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाए, जो नहीं हो सका आइंदा अगर हमारी ज़िंदगी में ये मुबारक महीना आए तो हमें पूरा सब कुछ करने का इसका मुकम्मल एहतराम की तौफीक नसीब फरमाए। इस वक्त मुसलमानों ने हिंद के लिए सबसे बड़ा पैगाम ऑल इंडिया मुस्लिम मशारिज़ काउंसिल का ये है कि मुसलमान बहुत सादगी के साथ अपनी इस ईद का त्यौहार सेलिब्रेट करें और ईद का त्यौहार बहुत सादगी के साथ सेलिब्रेट करें और अपने वसाइल अगर बरूए कार लाने हैं तो उन लोगों के लिए बरूए कार लाएँ जो आज ख़त्ते इफ़लास या लॉकडाउन की वजह से गुरबत इफ़लास की ज़िंदगी से 2-4 हैं, और उनकी खुशियों में भी, अपनी खुशियों में उन लोगों ऐसे लोगों को भी शरीक करो। अगर वसाइल हैं आपके पास, आप अपनी खुशियों में अच्छे और नए कपड़े पहनकर, नए जूते पहनकर और नए तमाम चीज़ें, नई चीज़ें लाकर अपनी खुशियों में इजाफा न करें, बल्कि उन तमाम लोगों की तरफ देखें जो आज नानी शबीना से मोहताज बैठे हैं, जो आज राशन की एक रोटी के लिए लोगों का इंतज़ार कर रहे हैं। अपने तमाम वसाइल को बरूए कार लाकर उन गरीबों को भी अपनी खुशियों में शरीक करें। ये इस ईद का सबसे बड़ा और अहम पैगाम है। और दूसरी बात यह है कि बहुत सादगी से ईद मनाएं। और तीसरी बात जो सबसे अहम यह है कि जो इंसानियत जो मुकम्मल सशक्ति, बिलकती और तड़पती अपनी तारीख़ के उस ख़तरनाक और ख़ौफनाक दौर से गुजर रही है, जो दौर उसकी तारीख़ ने कभी ज़िंदगी में न सोचा था, न समझा था, न कभी आया था तारीख़ में। यानी आज इंसान बेगौर कफन इस तरह से दुनिया से जा रहा है कि ना उसको नमाज नसीब हो रही है, ना उसको नाना नसीब हो रहा है उसको। बस 4th क्लास के ऐसे एम्प्लॉइज़ हॉस्पिटल्स के जो वहाँ स्वीपर हैं, क्लीनर हैं और टट्टी पेशाब उठाने वाले हैं, ऐसे लोग जो हैं बिखरी हुई लाशों का आखिरी रसूम अदा कर रहे हैं। यानी JPC मशीनों से उठा कर वो गाड़ियों में डालते हैं और एक बड़ा गड्ढा खोदते हैं और ख़ुद वही लोग जाकर जो है वो उस गड्ढे में उन लाशों को डाल देते हैं। इंसानी तारीख़ में इससे बड़ी ज़िल्लत व ख़ारी का दौर इंसानियत में कभी कोई नहीं आया कि उसके अपने बच्चे, बीवी, रिश्तेदार, अक़ाइज़ा, अक़रबा, दोस्त, अहबाब उसके जनाजे में शिरकत से कासिर रहे हों। इंसानी तारीख़ में ऐसा कोई दौर नहीं आया। हर मज़हब के मानने वाले अपने मुर्दों को, मैयतों को जो है लाश को वो बहुत मुझसे ले जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती है। मौलाना, ये जो है हुकूमत ने बाज़ार तो खोलने की इजाज़त तो दे दी है, लेकिन इस वबा के चलते मुसलमानों को ख़रीदारी के मामले में क्या करना चाहिए? देखिए, मुसलमानों को बिल्कुल इस मार्केटिंग को अवॉइड करना चाहिए और मुसलमानों को आज ना शॉपिंग करनी चाहिए, ना नई चीज़ें ख़रीदनी चाहिए, ना बाज़ारों का बल्कि बायकाट करना चाहिए। जो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं जो ईद से मुताल्लिक़ हैं वो ज़रूर छोटा मोटा खाने पीने का सामान है वो ले लें। बच्चों को भी कोशिश कीजिए करें कि बच्चों को भी वही कपड़े पहनाएं जो पहले से घर में मौजूद हों। मौलाना, एक बात और है कि ये जो है आवाम में बड़े पैमाने पर ये मौजूद ज़ेर बहस है
کہ حکومت نے بازار کھولنے کی اجازت دی اور آمد و رفت لوگوں کے آون جاون کا جو سلسلہ بھی جاری ہے، لیکن مسجدیں بند ہے، اس پر آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے مساجد اگر کھل جاتی تو حکومت کے تعلق سے جو مسلمانوں کا مسلسل اعتماد مجروح ہوتا چلا جا رہا ہے، اگر یہ مساجد کم از کم عید کے موقع پر کھول دی جاتی ہیں، جمعۃ الوداع کے موقع پر کھول دی جاتی تو حکومت کی طرف سے ایک اچھا پیغام مسلمانوں میں جاتا، اور مسلمانوں کے لیے تعلق سے اب بھی حکومت کو اگر سوچ سکتی ہے تو بہتر موقع ہے کم از کم عید کے لیے نمازیں مساجد ضرور کھول دے، کیونکہ جہاں تک سوشل ڈسٹینس کا تعلق ہے تو وہ مساجد کھلنے کے بعد بھی نماز میں ہی بحال رکھا جا سکتا ہے۔ ویسے تمام بڑے اسلامی ملکوں میں یہ سوشل ڈسٹینسنگ کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام مساجد کھول دی گئی ہیں، ہو ملیشیا ہو، انڈونیشیا ہو، اور مختلف اسلامی ملکوں میں اس کا اہتمام جاری ہے۔ اگر ہندوستان بھی یہ کہ اسلامی ملکوں کو فالو کرے تو مساجد میں سوشل ڈسٹینسنگ کے رویے کو باقی رکھتے ہوئے جو ہے وہ اس کا اہتمام کرے کہ مساجد کھولنے کی اجازت دے، کیونکہ جہاں تک سوشل ڈسٹینسنگ کا تعلق ہے تو بازار بھی وائلیشن کر رہے ہیں اور شراب خانے بھی اس کا وائلیشن کر رہے ہیں، جس پر کوئی انگشت نمائی نہیں کر رہا ہے۔ مولانا، عید کے موقع پر غریب لوگ جو ہے لوگوں کے پاس پچھلی عید میں لوگ ان کے پاس جاتے تھے، ان کی ضرورتوں کو پورا کرتے تھے، لیکن اس وبا کے درمیان جو ابھی یہ جو مہاماری ہے، اس میں جو عید آئی ہے، لوگ موجودہ حالات میں غریب لوگ راہ تک رہے، عوام اس کمی کو کس طرح پورا کریں، اس بارے میں آپ کچھ کہیں؟ دیکھیے پہلے تو ایسا بھی ہوتا تھا کہ غریب بھی چل کر آیا تھا امیر کے پاس، لیکن آج تو خود امیروں کی، خوشحال لوگوں کی اور آسودہ حال لوگوں کی ذمہ داری ہے، اور کہ وہ نہ صرف یہ کہ غریبوں تک پہنچیں بلکہ ایسے خوددار اور باوقار لوگوں کے ساتھ پاس بھی پہنچیں جو اپنی ضرورت کے اظہار میں ہمیشہ تذبذب برتتے ہیں اور عزت نفسی کے خلاف سمجھتے ہیں۔ ایسے خوددار اور عزت نفس کے حامل لوگوں کو خود تلاش کریں آسودہ حال لوگ، اور کسی نہ کسی بہانے سے ان کی خدمت کریں تاکہ وہ بھی ان کی خوشیوں میں بھرپور شریک ہو سکیں اور ان کے شانہ بشانہ اور قدم سے قدم ملا کر عید کی مسرت میں مالا مال ہوں۔ مولانا، پرواسی مزدوروں کو لے کر ایک سوال ہے کہ پرواسی مزدور جو لوگ اپنے گھروں کو، جو اپنے گاؤں، جو بہار، بنگال، یو پی اور بھی خطے میں، جیسے کہ اور بھی صوبے میں لوگ جو مزدور جو جا رہے ہیں راستے میں، ابھی کئی مزدور تو راستے میں ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ بہت سارے مزدور راستے میں ہی ان کی عید پڑ جائے گی، تو ان کی خوشیوں کو لے کر کے آپ کیا کہیں گے؟ وہ عید کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ عید کس طرح منائیں؟ وہ مزدور جو راستے میں ہیں اور راستے میں عید گزاریں گے، ان لوگوں کو بہت ساری دشواریاں ہوں گی، بہت ساری پریشانیاں ہوگی، لیکن اس صورت میں ان کو کیا میسج دینا چاہے، کس طرح عید منائیں وہ لوگ؟ بھئی ایسے لوگوں کے لیے پیغام یہ ہے کہ بھئی اگر وہ اپنا سفر موقوف کر کے کچھ گھنٹے اگر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سرو سجود ہو کر شکرانے کے 2 نفل ادا کر لیں اور اللہ تعالیٰ سے یہ گڑ گڑا کر کہیں کہ اللہ تعالیٰ جس حال میں تو رکھا ہے ہم تیرا شکر گزار ہیں، اور اس گھڑی میں بھی ہم تجھے فراموش نہیں کر سکے ہیں، ہمیں اب تیری ضیافت کے موقع پر جو سزا ریزی کی توفیق ہو رہی ہے ہم اس کے لیے خوش نصیب ہیں اور تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ مولانا، ایک اور اہم سوال ہے کہ پچھلے دنوں مسلم طلبہ اور نوجوانوں کو حکومت نے چھوٹے اور سنگین الزامات میں گرفتار کر لیا ہے، اس عید میں وہ تمام اپنے رشتہ داروں سے دور ہے، عوام انہیں کس طرح اس عید میں یاد رکھیں، آپ بتائیں؟ دیکھیے اب لوگوں کو یاد رکھنے کا مطلب تو یہ ہے کہ اگر وہاں آسانی سے ملاقات ممکن ہو تو کم از کم ان کی دلجوئی کے لیے چاہے اعزا قریب دوست صاحب پہنچے ہیں وہاں جیلوں میں، جو بھی طریقہ ہو اس کے ملنے جلنے کا، اور کوئی بھی خوشی زبان سے، الفاظ سے، اور کچھ عید کی خوشیوں کو جس طرح بانٹا جا سکتا ہے اس طرح سے ان کے ساتھ تبادلہ کر کے ان خوشیوں کو بانٹیں، اور کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کی رہائی کے لیے، ان کی خلاصی کے لیے، ان کو بری ہونے کے لیے جو بھی وسائل درکار ہیں ان کو یکجا کر کے اور ان کا بخیر و خوبی استعمال ہو اور کم سے کم وقت میں وہ باہر آ جائیں، اس کے لیے کوشش بھی کریں، دعا بھی کریں اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے۔ مولانا، آخری اور اہم سوال کہ پچھلے سالوں میں ملک کی فضا خراب کرنے میں فرقہ پرستوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، اپنے مسلمانان ہند اپنے برادران وطن کو کس طرح عید کے موقع پر قریب لائیں، کس طرح ان لوگوں کو اپنے قریب لائیں، اس بارے میں آپ، بہت اہم سوال ہے، آپ بالکل کہیں اس بارے میں۔ دیکھیے ایسا ہے، مسلمانوں کا تو ہمیشہ سے ایک روایت رہی ہے،
अपने त्योहारों में हमेशा मुसलमानों ने गैर मुस्लिम दोस्त अहबाब को, गैर मुस्लिमों को बहुत मोहब्बत से, बड़े प्यार से उनको दावत दी अपने यहाँ आने की। लोग आते जाते हैं हमेशा। ईद का त्यौहार हम सेलिब्रेट करते हैं मुसलमानों के साथ, उनके घरों पर सेवियाँ खाने के लिए आते हैं। आज ही बहुत सी तंजीमें जो मुसलमानों से ताल्लुक़ रखती हैं या चाहती हैं कि कम अज़ कम फ़िरक़ा वाराना खतूत पर ये मुल्क तकसीम ना हो और फ़िरक़ा वाराना माहौल बना रहे जो का तू, वो आज भी यही चाहते हैं कि भी आज ठीक है, अगर हम लॉकडाउन की वजह से नहीं आ सकते तो इससे वो मुसलमान रंजूर ना हो, मलूल ना हो, रंजीदा ना हो, गमज़दा ना हो। ऐसे मौके बार बार हमारी ज़िंदगी में आएंगे और हम इसी हाल में खुश हैं उनसे। जहाँ तक सेवियाँ खाने का ताल्लुक़ हो, बाद में खा लेंगे हम, समझे। ऐसी बहुत सी तंजीमें जो इस तरह का हौसला बढ़ा रही हैं मुसलमानों का, और मुसलमानों को इस बात से खुश होना चाहिए कि ऐसे गैर मुस्लिम दोस्त अहबाब भी हैं जो इतनी वसअत रखते हैं अपने दिलों में, जहनों और फ़िक्र में कि जो सेवियाँ आज नहीं कल खा लेंगे, लेकिन हम अपने दरमियान में जो ताल्लुक़ है हमारा है, जो उसको रिलेशनशिप हमारी मुल्क की सतह पर वो बनी रहनी चाहिए। और हमारा कौमी यकजहती का जो एक रिवायती निज़ाम है उसको मजरूह नहीं होना चाहिए, उसको कमज़ोर नहीं पड़ना चाहिए। ये हमारा पैगाम है। बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए भारत न्यूज़ 91 के प्लेटफॉर्म पर और अपना कीमती वक्त निकाल करके। मौलाना अनवर अली कासमी साहब ने बहुत ही अच्छी बात कही है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।